पेशकश की थी, ख़त भी लिखा था मैंने वफाकी हुकूमत को उस वक्त कि जी आप अगर नहीं चला सक रहे, या आपका इंटेंशन नहीं है, मैं ये नहीं कह रहा कि फेडरल गवर्नमेंट फेल हो गई नहीं चला सकेगी, ये अगर इंटेंशन नहीं है, बात नीयत की आ जाती है, तो हमारी नीयत है कि हम इस असासे को और चालू रखिए। स्टील, ये तो एक स्टील मिल, हमें तो काफ़ी ज़्यादा जो ज़रूरत है इंडस्ट्री की, और उस वक्त उन्होंने बात नहीं मानी। इस वक्त भी अचानक दोबारा ये बात चली है। दो तीन चीज़ें हैं कि आपको कानून के मुताबिक काम करना होगा। सबसे पहले मुलाजमीन का आपने देखना होगा कि क्या आप करते हैं। उसके अलावा ये एसेट, ये ज़मीन स्टील मिल की जिस पर्पस के लिए दी गई थी, उसके अलावा इस्तेमाल नहीं हो सकती जब तक कि वो तो भी सुप्रीम कोर्ट की बेतहाशा जजमेंट्स हैं, कुछ भी हैं। तो ये इतना सिंपल है और बहुत कॉम्प्लिकेटेड इशू है। और मैं हमेशा ये कहता हूँ कि आप ज़रूर सूबे से बात करके, अगर सूबे की मदद चाहते हैं किसी तरीके से, तो हम हाजिर हैं इसके लिए। सीएम साहब बताइएगा कि गवर्नर साहब और फेडरल गवर्नमेंट ये चाहती है वंडर आइलैंड पर जो है वो तरक्याती काम करवाया जाए, तो क्या सिंध हुकूमत इसकी इजाज़त देगी? कल गवर्नर साहब ने कहा था कि मैं काफ़ी पुरुमीद हूँ, अब भी उम्मीद कायम है कि मेरे से दोबारा बात नहीं हुई इस पर। वो आज क्योंकि 5-6 महीने पहले जो नहीं, मेरे से बात होगी, और कोई बात होगी तो करेंगे, लेकिन इस वक्त जो सेंटिमेंट्स है, नहीं, तरक्की के मुखालिफ बिल्कुल नहीं है। ये बड़ी अच्छी बात है। ये आपने मुझे याद दिला दिया कि अगर मुसलमान हैं तो आप ये ऐसे कर दें, ऐसा नहीं होता ना। आप क्या वो रेफरेंडम को याद है ना आपको, कि अगर आप मुसलमान अल्लाह पे यकीन करते हैं तो फलाना आदमी सदर है। तो ऐसा नहीं होता कि ये करते हैं तो तरक्की के साथ है, ये नहीं करेंगे तो तरक्की के मुखालिफ है। ऐसे सवाल नहीं होते। ऐसी स्वीपिंग स्टेटमेंट्स देनी ही नहीं चाहिए। मेरा ख्याल है ये मुनासिब नहीं होता। ये दोनों लाइंस पे काम एक एडवांस स्टेज पे, और हमें इंशाल्लाह उम्मीद है कि हम इसी साल बल्कि इस थर्ड क्वार्टर में ख़त्म होने से पहले कम से कम एक लाइन का हम ग्राउंड ब्रेकिंग कर लेंगे। मैं ख़त्म तो कर लूँ, अभी तो शुरू हुआ हूँ यार। इसके अलावा हमने डीकंजेशन कराची के लिए पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में एक रोड डीकंजेशन का पूरा स्कीम बनाई हुई है, और वो भी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में काफ़ी एडवांस स्टेज पे है। मलीर एक्सप्रेस वे पे कुछ इश्यूज़ आ गए थे, उसका फाइनेंशियल क्लोज हो गया, उसका काम शुरू हो जाएगा। हमारा लिंक रोड जो है बनना वो हो जाएगा। हमने इस साल जो मेगा प्रोजेक्ट्स की स्कीम्स की हैं, वो भी उनकी जो नई स्कीम्स हैं उन सबका अप्रूवल प्रोसेस पे, और इंशाल्लाह ताला अक्टूबर या नवंबर में हम इस पोजीशन में होंगे इनको शुरू करें। और ये प्रोजेक्ट्स इसी साल जो हम मेगा प्रोजेक्ट्स करते हैं, कोशिश होती है कि उसी फाइनेंशियल ईयर में ख़त्म करें, वो जून से पहले ख़त्म करेंगे। 250 बसेस के लिए हमारी बात हुई है, बिडिंग कराई थी, उसमें कुछ इश्यूज़ आए। हमें एक गवर्नमेंट एजेंसी ने अप्रोच किया है कि इसको G2G बेसिस पे कर लें। अभी मैं वो ज़्यादा डिटेल्स नहीं दूंगा, अगर वो कैबिनेट उसको अप्रूव करती है तो हम उनको लाएंगे। और मेरी एक मीटिंग उनके साथ हो चुकी है, और उन्होंने ये वादा किया कि उन 250 में से पहली 50 बसेस दिसंबर में आ जाएंगी, और मार्च तक वो कंप्लीट कर देंगे। लेकिन अभी ये इनिशियल बात है, और उनसे इंशाल्लाह ताला इस महीने के एंड तक जब काबीना अगली बार मिलेगी तो इस पर फैसला करेगी, और फिर वो हेड दिया जाएगा। हुकूमत का मामला है, और सिंध हुकूमत ने ये फैसला किया है। हमने एक मीटिंग की थी। देखिए, हमारे पास जो म्यूनिसिपल अर्बन कंजर्वेटरी जो भी टैक्स होता है वो कलेक्ट नहीं हो रहा है। टारगेट उसका 1 अरब रुपया रखते हैं, 150-200 मिलियन कलेक्ट होता है, और वो बहुत छोटा टैक्स है। हमने उसकी कोई नया टैक्स नहीं है। हमने उसकी कलेक्शन का एक तरीका सोचा कि ऐसे किया जाए कि अगर सर्विस प्रोवाइड करनी है, ऑब्वियसली वो मैंने कल भी एक जगह कहा था, वो अंग्रेज़ी में कहते हैं मनी मेक्स द एडमिनिस्ट्रेटर गो। तो वो कैसे काम करेगा अगर अपने रिसोर्सेज के ऊपर तवज्जो ही नहीं दी ओवर द ईयर्स। हम और भी रिसोर्सेज की, उनकी KMC की रिसोर्सेज को बेहतर करने के लिए और भी स्टेप्स देख रहे हैं। तो उस सिलसिले में एक मीटिंग की कि इलेक्ट्रिक को बुलाया, कि इलेक्ट्रिक से कहा, और ये टैक्स जो होगा ये ऑलरेडी कोई नया टैक्स नहीं है, और हम इसको रिड्यूस करेंगे। जो इस वक्त है उसको हम थ्रू लेजिस्लेशन या नोटिफिकेशन जो भी ज़रूरत होगी कानूनी तकाज़ों की, उसको थोड़ा रिड्यूस करके हम बिजली के बिल के साथ उसको डालना चाहते हैं। कि इलेक्ट्रिक से हमारी मुलाकात हो गई, मैं ख़त्म कर लूँ यार, कि इलेक्ट्रिक से मुलाकात हो गई, उन्होंने उसमें हामी भरी।
میں نے اس کے بعد فیڈرل فائنانس منسٹر سے بھی بات کی ہے. شوکت ترین صاحب نے کہا ہمیں کوئی ایشو نہیں ہے, اس لیے کہ ہمیں کچھ فیڈرل گورنمنٹ سے اس وقت بجلی کا بل بھی کلیکٹ کرتی ہے, یہ ٹیلی ویژن کا بل کلیکٹ کرتی ہے, ہمارے لیے الیکٹریسٹی ڈیوٹی کے الیکٹرک کلیکٹ کرتی ہے. تو ایک فائنانس ڈویژن سے کچھ ضرورت ہوگی نوٹیفیکیشنز کی. انہوں نے کہا جی ہم بالکل راضی ہیں اور یہ ہو جائے. میں نے نیپرا کے چیئرمین سے بھی بات کی. تو یہ ہم ساری چیزیں پچھلے 2-3 دن میں کر چکے ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ کوشش یہی ہے کہ کے ایم سی کو اپنے پیروں پہ کھڑا کریں, جو کہ انشاءاللہ تعالیٰ وہ ہو سکتی ہے, اور اس کی طرف کسی نے توجہ نہیں دی. میں بالکل جا رہا ہوں اور واپس آؤں گا. 1 ہفتے کے لیے جا رہا ہوں اور واپس آ جاؤں گا. جو کہتے ہیں کہ واپس نہیں, ان سے سوال تو کریں نا کہ یار وہ آپ نے کہا تھا کہ ادھر چلا گیا ادھر چلا گیا. میں ہاں دوبارہ جا رہا ہوں. میرا نجی جو ہے اپنی ذاتی کوئی مصروفیات ہیں, اس سلسلے میں جاؤں گا. 1 ہفتے کے لیے جاؤں گا اور 1 ہفتے میں گن کے لے لیجیے گا. واپس نہ آنے کے لیے کب جائیں گے؟ یہ فرما دیجیے گا انشاءاللہ تعالیٰ کبھی نہیں. ادھر ہی پیدا ہوا ہوں, ادھر ہی مروں گا. آپ نے یہ سن لیں صاف طور پہ. یہ سوال دوبارہ میرے سے اگر نہ, میں تھوڑا سا معاف کیجیے گا, تھوڑا ہوں کہ بہت سینسیٹیو ہوں. اس ملک میں پیدا ہوا ہوں, انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ چاہیں گے تو اس ملک میں مروں گا. دیکھیں سب سے پہلے تو میں جو آپ نے کہا تھا عمر شریف کا, مجھے خود میں ایڈمٹ کرتا ہوں پتہ نہیں تھا کہ ان کی طبیعت خراب ہے پہلے, لیکن جیسے ہی پتہ چلا تھا انہوں نے پرائم منسٹر صاحب سے اپیل کی تھی. لیکن میں نے اسی وقت ہمارے منسٹر کلچر انہوں نے کہا ہے کہ, اور ہم نے آفر کی ہے کہ جی آغا خان میں جہاں ایڈمٹ ہے اس میں اگر کوئی ضرورت ہے تو ہم بالکل سندھ حکومت حاضر ہے. انہوں نے جو انیشلی کہا ہے کہ مجھے فیسیلیٹیشن چاہیے, امریکہ یا جرمنی اور سعودی عرب, یہ 3 ملک گئے تھے, ان میں ایک تو ویزا کی سہولت اور دوسرا ایئر ایمبولینس. جو کچھ بھی ضرورت ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ وفاق اور صوبہ کوئی بھی پیچھے نہیں رہے گا. میں پورا گورنر صاحب کھڑے, میں کہہ رہا ہوں کوئی بھی پیچھے نہیں رہے گا. ہم نے پہلے بھی اپنے جو لیجنڈ سے کوشش کی ہے کہ جب وہ کوئی ایسی تکلیف میں ہوتے ہیں تو ان کی تکلیف میں ان کی مدد کی جائے, اور آگے بھی کرتے رہیں گے. آپ نے دوسرا سوال کیا, مجھے خسرو بختیار صاحب کا نہیں پتہ, انہوں نے یہ کہا ہے, لیکن میں نہیں کامنٹ کروں گا, ان چیزوں پہ نہیں جاتا ہوں کہ کون چل رہا ہے کون نہیں چل رہا ہے. اس لیے اس پہ آپ نہ کریں. باقی اسٹیل مل کا جہاں تک تعلق ہے, وہ ایشو پہ بات کروں گا, باقی ان کے کامنٹس پہ میں بات نہیں کروں گا. اگر دیے مجھے نہیں پتہ, میں نے نہیں سنے. اسٹیل مل شہید ذوالفقار علی بھٹو نے بنائی تھی. اسٹیل مل کو جس طریقے سے تباہ کیا گیا ہے, اسٹیل مل کو جیسے ان کے ملازمین کے ساتھ جھوٹے وعدے کر کے اور پھر ان سے مکرا گیا ہے, یہ سب کے سامنے ہے. ہم نے وفاقی حکومت کو بھی نہیں, پچھلی وفاقی حکومت کو یہ آفر کی تھی, اور ہم اسٹیل مل کے ملازمین کے ساتھ مل کے, اور ہم نے اس وقت رشینز سے بھی, اس لیے کہ اسٹیل مل رشین ٹیکنالوجی پہ لگی ہوئی تھی, اور چائنیز سے بھی, اس لیے کہ دونوں سے بات کر کے اور آگے جاتے ہوئے یہی انٹرسٹ سب سے سپریم رکھے. شکریہ جی. میں جو گورنر صاحب نے کہا اسی کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے, تقریباً 1 سال پہلے ایک ہم نے مل کے فیڈرل گورنمنٹ نے اور پروونشل گورنمنٹ نے ایک کراچی کی ڈیولپمنٹ کے لیے ایک پیکیج کا اعلان کیا تھا. اگر اسے پیکیج کا نام اور کوئی, اس پیکیج میں فیڈرل گورنمنٹ کی بھی اپنی ذمہ داریاں تھیں اور صوبائی حکومت کی بھی. فیڈرل گورنمنٹ اپنی ذمہ داریوں کے تحت کام کر رہا ہے, صوبائی حکومت بھی جو پروجیکٹس اس میں ہیں ان سب پہ پیش رفت کر چکا ہے. جو بڑے 3 نالے تھے ان کی صفائی تھرو FW اور NLC فیڈرل گورنمنٹ کر رہی تھی. اس کے علاوہ جو 500 سے زائد چھوٹے نالے ہیں ان کی صفائی کا کام جاری ہے. اور یہی وجہ ہے کہ جو پچھلے دنوں بارشیں ہوئی تھیں, ایک کلیکٹیو ایفرٹ کی وجہ سے کچھ بہتر شہر میں کنڈیشن رہی. خیر اس سال بارش بھی اس حساب سے نہیں ہوئی تھی جو پچھلے سال ریکارڈ بارش ہوئی تھی. اس کے علاوہ باقی جو سکیمز تھیں وہ اس پیکیج کے اندر, ان سب پہ کچھ سکیمز ADP میں ہیں. انشاءاللہ تعالی ہم انوگریٹ کریں گے کچھ دنوں بعد. جو ہاکس پے کی طرف روڈ جا رہا ہے اس پہ جو بڑا پروجیکٹ ہے. باقی تو پروجیکٹس کافی ہم نے, میں نام نہیں لوں گا, جو سارے بتا چکا ہوں پہلے بھی کہ جو پچھلے 3-4 سال میں وہ کنٹینیوس ہے. پچھلے 1 سال سے نہیں, 5-6 سال سے جب سے کراچی کی لا اینڈ آرڈر کی صورتحال بہتر ہوئی ہے اس وقت سے وہ ڈیولپمنٹ کی طرف فوکس ہو گیا ہے. ہم نے جیسے گورنر صاحب نے بتایا اورنج لائن کا کام بھی مکمل ہو چکا ہے, اور وہ ہم گرین لائن کے ساتھ مل کے ان بسز کو, تاکہ وہ انٹیگریٹڈ سسٹم ایک چلے گا اور وہ
जो वो बसेस भी उनकी भी एलसी वगैरह खुल चुकी है। उसके अलावा हम वर्ल्ड बैंक के मदद से येलो लाइन और एशियन डेवलपमेंट बैंक की मदद से रेड लाइन, एक 65 अरब रुपए की है, एक तकरीबन 35 या 38 अरब रुपए की है।